रसूलिल-करीम। मोहतरम सामने कराम, ज़ाहिरीन कराम, अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा कारवान खैर के साथ पार्ट बी का सफ़र का आगाज़ हो रहा है और आज हम लोग पहले सफ़र का आगाज़ ज़ियारत का आगाज़ जनाब मीसम तम्मार की ज़ियारत से हो रहा है। मीसम तम्मार मौला अली अलैहिस्सलाम के बेहतरीन आशिक़ हैं, बेहतरीन सहाबी हैं, मौला के शहदाई हैं कि जिन्होंने अपनी कुर्बानी के लिए और मौला पर अपनी जान को कुर्बान कर दिया है। और ये बहुत बड़ी इश्क की पहचान होती है, चाहत की पहचान होती है। ज़बान से दावा करना बड़ा आसान होता है, अमल से उसको दिखाना बड़ा मुश्किल होता है। आप किसी को कहते रहें हम आपसे बड़ा प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, लेकिन कमाल ये है कि जब उसको मैदान अमल में दिखाएं कि वाक़ईअन कि हम आपसे मोहब्बत करते हैं। कौन है मीसम तम्मार? ये बनी असद के कबीले की एक औरत के गुलाम थे। इनका नाम क्या था? सालिम था। इनका नाम सालिम था और यहाँ पर आज भी ये बहर नजफ आप लोगों ने देखा समंदर, ये बहुत बड़ा पोर्ट था, बंदरगाह थी जहाँ पर बड़े बड़े जहाज आया करते थे और दूर दराज से लोग यहाँ पर गुलामों को लेकर के आते थे और यहाँ पर बेचा करते थे। तो वो औरत भी जनाब मीसम को लेकर के बैठ गई। मौला चले और वहाँ पहुँचने के बाद जब मौला ने कहा कि तुम इस गुलाम को बेचोगी? उसने कहा हाँ बेचूं। कितने की? तो उसने कहा कि 40 दिनार। तो मौलाना ने कहा ठीक है, मैं 40 दिनार इसका देता हूँ। उसने कहा नहीं नहीं, मुझे इश्तबा हो गया, मैं इसका 100 दिनार लूंगी। तो मौलाना ने कहा ठीक है, मैं 100 दिनार देता हूँ। तो उसने कहा नहीं, ये गुलाम बड़ा अच्छा है, जवान है, खूबसूरत है, तो लिहाजा इसके मैं दिनार 200 लूंगी। तो इमाम ने 200 दिनार निकाले, कहा लो 200 दिनार लो। फिर कहने लगे नहीं, ये बड़ा खुश अखलाक है, बड़ा काम करने वाला है, बड़ा हुनरमंद है, बड़ा फर्मा बरदार है, तो इसकी कीमत 400 दिनार है। तो मौला ने कहा लो 400 दिनार देती हूँ। तो वो अब उसको हया आने लगी, बढ़ाते बढ़ाते कीमत जब बहुत ज्यादा हो गई, अब उसने कहा कि ठीक है, मुझे शर्म आने लगी है कि मैंने तो सिर्फ इसको 25 दिनार में खरीदा था, सोचा था 30-35 दिनार में इसको बेच दूंगी और कुछ मुझे फायदा हो जाएगा, और लेकिन आपने 400 दिनार से ज्यादा इसकी कीमत लगा दी। अब मुझे शर्म आ रही है कि मैं इसकी कीमत बढ़ाऊं। तो उसने कहा खुदा की कसम, अगर मीसम के लिए तुम क़यामत तक कीमत बढ़ाती रहती तो मैं इसकी कीमत देने के लिए तैयार था। और आसमान की तरफ देख कर के कहा परवरदिगार गवाह रहना, मैंने इस लम्हे का बरसों से इंतजार किया है कि कब वो वक्त आएगा और कब मैं मीसम को जाकर के खरीदूंगा। और मौला ने खरीदा और मौला ने खरीदने के बाद फिर लेकर के चले हैं और साथ में लेकर के चले। गुलामों की फितरत होती थी ना उस जमाने में, हाथ बंधे हुए और निगाहें झुकी हुई, बड़े पीछे पीछे दबके कदमों से चलते हुए एक हकारत की चाल के साथ चल रहे थे। तो मौला ने कांधे पे हाथ रखा, मीसम ऐसे चलो जैसे एक भाई के साथ चलता है। मौला ने खरीदा और खरीदने के बाद साथ कि मौला मुझे आसानी, मुझे आप गुलामी है कि जगह पर गुलामों को, जहां पर गुलामों को ने अभी तालिब उस गुलाम को भाई कहकर और कहा मीसम थोड़ा इस तरीके से चलो जैसे शबाब एक जवान मर्दी के साथ चलता है। जैसे ये कहा मौला आप मुझे मेरा नाम जानते हैं? नहीं जानता। और मौला मुस्कुराए, तुम नाम की बात कर रहे हो, हम साथ के कौन होने वाला है उनके नाम। और कहा मौला ये नाम तो मेरी माँ बड़े लाड़ में प्यार में जब आती थी और उस लाड़ और प्यार में तब मेरा नाम मीसम बुलाती थी, आपको कैसे पता चला? बहरहाल मौला ने फिर कहा कि ये चीज़ें हमारे सामने आशा मीसम को लेकर ले आए। क्या यकीन जाने किस तरीके से एहतमाम किया गया। उम्मे सलमा ने जब कहा ना मीसम तुम बड़े खुशनसीब हो, रसूल खुदा जब छिड़ जाता था इतने रसूल खुदा तुम्हारी फजीलत यानी अली के आशिक की इतनी फजीलत है, अली के चाहने वाले की इतनी फजीलत है। और ये क्यों ना हो कि जब सन 60 हिजरी आई और ये हज करके वापस आए और इब्ने ज़ियाद का दौर आया और उसने चाहने वालों को पकड़ पकड़ के शहीद करना शुरू किया, तो उस वक्त मीसम को पकड़ा गया और कहा कि मीसम या तो अली को छोड़ दो या फिर सूली पर चढ़ने के लिए तैयार हो जाओ। यही मौला का घर सामने, और ये यहाँ पर जहाँ पर आप गुंबद देख रहे हैं इसी जगह पर खजूर का पेड़ लगा हुआ था। खरामा टहलते हुए जब मौला आते थे और कहते थे मीसम तुम ये पेड़ देख रहे हो ना, इस खजूर पर तुम्हें लटकाया जाएगा।
اور تمہاری زبان کو بدی سے کھینچ لے جائے گا۔ مولا کیوں؟ کہا اس لیے کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو، میرے عشق میں، میری محبت میں تمہیں قتل کر دیا جائے گا۔ مولا جناب میثم تمار مولا کے بیان کو سننے کے بعد مسکرائے، مولا آپ کی محبت میں مارا جائے گا؟ کہاں میری محبت مولا ایک بار کیا 1000 بار بھی اگر آپ کی محبت میں شہید کیا جائے، میثم 1000 بار جان دینے کے لیے تیار ہے۔ اور تاریخ گواہ ہے میثم تمار کی جبھی پر شکل تک نہیں آئی، اس چھوٹے سے پیڑ میں جا کے پانی پیتے، اس کی سینچائی کرتے اور وہاں پر نماز پڑھتے تھے۔ اور یہ در امتیاز تھا۔ جب اس نے کہا کہ اب سولی پر چڑھنے کے لیے تیار ہو جاؤ، ایک مرتبہ میثم کہا لگا کر ہنسے، اور ہنسنے کے بعد کہا آج میرے مولا کا وعدہ پورا ہو جائے گا۔ میں کب سے انتظار کر رہا ہوں کہ میرے مولا کا وعدہ پورا ہو۔ کیا تمہارے مولا نے کیا کہا تھا؟ کہ میرے مولا نے مجھے پہلے پیشن گوئی کی تھی کہ تمہیں میری محبت میں سولی، اچھا یہ کہا تھا میں تمہیں سولی پر نہیں لٹکاؤں گا، اور معاذ اللہ میں تمہارے مولا کے وعدے کو سچا ہونے نہیں دوں گا، اس کو جھوٹا ثابت کروں گا۔ کہا اسے لے جاؤ اور اس کھجور پر لے جا کر اس کے جسم میں میخیں کیلے ٹھوک دی جائے، اور میثم کے ہاتھ کھڑے کر کے پیڑ پہ لگا کے جسم میں کیلے ٹھوک دی گئی، خون رس رہا ہے، خون بہ رہا ہے، لیکن میثم کی زبان میں لرزہ پیدا نہیں ہوا، اور کوئی جسم میں لرزہ پیدا نہیں ہوا، اور زبان میں کپکپاہٹ نہیں آئی۔ ایک مرتبہ بلند کو بآواز بلند آئے، کوفے والوں آؤ آج تمہیں علی کے وہ فضائل سناتا ہوں جو تم نے ابھی تک نہیں سنے۔ اور ایسے فضائل کے چشمے باہیں میثم نے کہ 60,000 لوگ کاغذ قلم لے کر کے آ گئے اور فضائل پر فضائل لکھتے جا رہے ہیں۔ ایسا دریا بہایا کہ تخت حکومت لرزنے لگا، وزیر آیا، کیا قیامت آ گئی ہے، فوراً فیصلہ سناؤ ورنہ آج تمہاری تخت حکومت پلٹ جائے گا، ایسے سولی پر لٹکا دو۔ اب جیسے ہی کہا سولی پر لٹکا دو، ظالم کی نگاہوں میں نگاہیں ڈال کر میثم نے کہا خدا کی قسم کہ جن صادقین کی قرآن میں دے رکھی ہو ان کو کوئی جھوٹا ثابت نہیں کر سکتا۔ اور یہ ہوا کہ میثم کی زبان سے بدی کو کھینچا گیا اور لٹکا دیا گیا، لیکن خدا کی قسم اس ظالم کا آج نام و نشان باقی نہیں۔ میثم کا روزہ آج بھی جگمگا رہا ہے، اور کہتے ہیں مریض یہاں پر جب آئے اپنے گھٹنوں کو ان سے مس کرے تو اللہ شفا دیتا ہے، یعنی کہ اگر علی کے عشق میں مر بھی جاؤ تو اللہ اس کی قلب کو شفا خانہ بناتا ہے۔ اور آج ہمارے لیے میثم ہر دور کے لیے مثال ہے، ہمارے لیے یہ سب سے بڑا اسوہ حسنہ ہے، ہمارے لیے نمونے عمل ہے اپنے بچوں کی پرورش کرنے کے لیے کہ جب بھی اپنے بچوں کی پرورش کرو سے فرمان چڑھاؤ، میثم کی لوریاں سناؤ تاکہ میثم کی طرح علی کا شیدا ہی رہے۔ اور یقین جانیں کہ کتنا عظیم ہو گئے صحابی، کھجوروں کی کاروبار ہے، دکان ہے، مولا کہتے ہیں میثم تمہاری کھجور ہوگا یہ صحابی کی جگہ پر علی جا کر اور کہہ رہے تم اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر صحابی با کمال ہو، با فضیلت ہو تو اس کی جگہ پر بیٹھ جائے یا تو اس کی جگہ پر آ کر بیٹھ، تو شرط یہ ہے کہ کردار ایسا ہونا چاہیے۔ تو علی خود اس کو اٹھا کر کے اس کی جگہ پر بیٹھ کر بتاتے ہیں کہ اگر میثم جیسا صحابی ہو تو ایک دوسرے کی جگہ پر بیٹھنا جو یہ فضیلت رکھتا ہے، لیکن اگر غاصب اور فریب کار یا باطل اور جو بھی آپ کہہ سکتے ہیں وہ صحابی ہو تو بہرحال اس کو حق نہیں ہے کوئی امامت کی جگہ پر بیٹھے۔ اور یقیناً میثم نے بیان بھی دے دیا کہ دیکھو میرا کردار کتنا علی ہے کہ جہاں علی بیٹھتے ہیں خدا کی قسم یاد رکھنا جو بھی میثم کی روش پر سیرت پر چلنے کے بعد یہاں سے دنیا سے جائے گا تو یاد رکھنا جہاں علی ہوں گے وہاں یہ چاہنے والے بھی ہوں گے، لیکن شرط ہے کہ میثم بن کر آنا ہوگا۔ آج عظیم بارگاہ میں کھڑے ہوئے ہیں، خدا سے دعا کرتے ہیں پروردگار ہمیں مولا کے شہدائیوں میں شمار فرمائے۔ اتنا عظیم صاحب ہے جس کے لیے 5 امام فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم انا احبہ حبا شدیدا، میثم اس عظیم ہستی کا نام ہے جس سے میں بے پناہ عشق کرتا ہوں، بے پناہ پیار کرتا ہوں۔ کون کریں؟ باقر امام باقر اسلام، باقر العلوم، 5ویں امام، یہ معصوم کی زبان سے نکلے جملے ہیں، لہذا ہم سب اپنی سیرت میں ان زیارتوں کا مقصد یہ ہے کہ ہر مقام سے کچھ نہ کچھ سیکھا جائے۔ خدا سے دعا پروردگار ہماری زیارتوں کو قبول فرمائے۔